अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अली है और आज की इस वीडियो में हम जेनेटिक्स के बेसिक एमसीक्यू के लेक्चर नंबर 2 को यहाँ समझने जा रहे हैं। तो इस लेक्चर को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जो कि सिंध बोर्ड टीचिंग के नाम से है, तो काइंडली आज ही आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें ताकि हमारी अपलोड करदा तमाम वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो सके। तो याद रहे, इससे पहले हमने कई लेक्चर्स जो हैं वो रेड स्पॉट ए लेवल से हमने जेनेटिक्स वाले चैप्टर के हमने एमसीक्यू डिस्कस किए हैं और आज हम बेसिक एमसीक्यू के लेक्चर नंबर 2 को समझने जा रहे हैं, जिसमें हम जेनेटिक्स के कुछ बेसिक एमसीक्यू को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आइए हम नंबर 26 की अगर हम बात करते हैं, अ हेटेरोजाइगस ऑफस्प्रिंग। ओके, यहाँ हम 27 से हमें शुरू करना था। द ब्लड ऑफ अ पर्सन बिलोंगिंग टू ब्लड ग्रुप ए मस्ट हैव, हमें कहा जा रहा है एक शख्स है जिसका ब्लड ग्रुप, हमें कहा जा रहा है एक शख्स है जिसका ब्लड ग्रुप जो है वो ए है, उसके पास लाजमी क्या होना चाहिए। ऑप्शन ए में कहा जा रहा है एंटीजन ए, ऑप्शन बी में कहा जा रहा है एंटीजन बी, ऑप्शन सी में कहा जा रहा है एंटीजन ए एंड बी और डी में कहा जा रहा है नो एंटीजन। तो इस एमसीक्यू का करेक्ट आंसर हमारे पास जो है वो ए है, एंटीजन ए। वो शख्स जिसका ब्लड ग्रुप ए होता है, ऐसा शख्स जिसका ब्लड ग्रुप ए होता है, उसके पास क्या होता है, एंटीजन, उसके पास क्या होता है, एंटीजन ए होता है। तो इस 27 का करेक्ट आंसर हमारे पास क्या है, ए है। याद रहे, ब्लड ग्रुप में मल्टीपल एलील्स वाले टॉपिक में हमने इसको डिटेल में डिस्कस किया था, तो उम्मीद है कि जिन्होंने इस लेक्चर को देखा होगा उनको ये एमसीक्यू आसान लगा होगा। नंबर 28, नो एंटीजन इज फाउंड इन द ब्लड ऑफ पर्सन हैविंग द ब्लड ग्रुप। इनमें से, इन चारों में से कौन सा ब्लड ग्रुप ऐसा है जिसके पास कोई एंटीजन नहीं होता। तो हमारे पास इस एमसीक्यू का जो करेक्ट आंसर है वो है ब्लड ग्रुप ओ। याद रहे, ब्लड ग्रुप ए वाले के पास एंटीजन ए होता है, बी वाले के पास एंटीजन बी होता है और ब्लड ग्रुप ए बी वाले के पास एंटीजन ए और बी दोनों होता है। लेकिन जिसका ब्लड ग्रुप ओ होता है उसके पास कोई एंटीजन नहीं होता। इसी तरीके से नंबर 29, ब्लड ग्रुप इन मेन इज द हेरिडिटी कैरेक्टर विच इज कंट्रोल्ड बाय अ सेट ऑफ। ब्लड ग्रुप इन मेन इज द हेरिडिटी कैरेक्टर, एक हेरिडिटी कैरेक्टर है जिसे कौन कंट्रोल करता है। ए में कहा जा रहा है 3 जीन्स, बी में कहा जा रहा है 3 मल्टीपल एलील्स, सी में कहा जा रहा है 2 जीन्स और डी में कहा जा रहा है 2 एलील्स। तो याद रखिएगा, ब्लड ग्रुप जो है वो एग्जांपल होता है मल्टीपल एलील्स की। तो 3 मल्टीपल एलील होते हैं जो कि ब्लड ग्रुप को क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हमारे पास जो है 29 का बी है। इसी तरीके से हमारे पास जो है ओके नंबर 31 की हम बात करते हैं, विच स्टेटमेंट इज ट्रू फॉर ए बी ओ ग्रुप सिस्टम। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो ए बी ओ ग्रुप सिस्टम के हवाले से जो है वो ट्रू है, करेक्ट है। ए में कहा जा रहा है द सिस्टम स्टार्ट्स इट्स एक्सप्रेशन एट अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज। जब बच्चा माँ के पेट में डेवलपमेंट कर रहा होता है उस वक्त ये अपने एक्सप्रेशन को शो कर चुके होते हैं। बी में कहा जा रहा है द ब्लड ग्रुप फिनोटाइप ऑफ अ पर्सन नेवर चेंजेस थ्रू आउट लाइफ। हमें इसमें कहा जा रहा है कि ब्लड ग्रुप किसी शख्स का होता है ना, वो जिंदगी भर सेम रहता है, उसमें कोई तब्दीली नहीं आती। और सी में कहा जा रहा है द सिस्टम इज कंट्रोल्ड बाय अ सेट ऑफ 3 मल्टीपल एलील। और ये जो ब्लड ग्रुप का सिस्टम है उसको 3 मल्टीपल एलील्स जो होते हैं उसको कंट्रोल करते हैं। तो याद रहे, ये तीनों ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो 31 का हमारे पास करेक्ट आंसर जो है वो डी है। ऑल द अबव स्टेटमेंट्स आर करेक्ट। नंबर 32 की अगर हम बात करते हैं, इफ द ब्लड ग्रुप ऑफ फादर इज हेटेरोजाइगस ए and of mother is heterozygous B, their children should be of। हमें कहा जा रहा है अगर फादर का जो ब्लड ग्रुप है वो हेटेरोजाइगस ए है, ब्लड ग्रुप ए है लेकिन होमो नहीं, हेटेरोजाइगस है। और माँ का ब्लड ग्रुप भी क्या है, ब्लड ग्रुप बी है, लेकिन वो क्या है, हेटेरोजाइगस है। तो हमें कहा जा रहा है देयर चिल्ड्रन शुड बी ऑफ, इनके बच्चों का ब्लड ग्रुप कैसा होना चाहिए। तो याद रहे, हमने मल्टीपल एलील्स के टॉपिक में ये क्रॉसिंग हमने करवाई भी थी, उसके अंदर तमाम ऑल टाइप्स ऑफ ब्लड ग्रुप, यानी अगर जब भी पेरेंट्स जो है फादर ब्लड हेटेरोजाइगस ए हो और माँ हेटेरोजाइगस बी हो तो चारों वेराइटी पॉसिबल होती हैं। ब्लड ग्रुप ए बी और ओ तीनों पॉसिबल होती हैं। तो 32 का करेक्ट आंसर हमारे पास ए है, ऑल टाइप्स ऑफ ब्लड ग्रुप। नंबर 33, यूनिवर्सल डोनर आर द पर्सन हैविंग द ब्लड ग्रुप। इन चारों में से कौन सा ब्लड ग्रुप जो है वो यूनिवर्सल डोनर है, जो किसी को भी ब्लड डोनेट करने की सलाहियत रखता है। ए में कहा जा रहा है बी, ऑप्शन बी में कहा जा रहा है ए बी, ऑप्शन सी में कहा जा रहा है ब्लड ग्रुप ए और ऑप्शन बी में कहा जा रहा है ओ। तो इस एमसीक्यू का जो करेक्ट आंसर है वो है ओ। ओ ब्लड ग्रुप जो होता है वो यूनिवर्सल डोनर होता है और एग्जैक्ट अगर बात की जाए तो ओ नेगेटिव इज द यूनिवर्सल डोनर। इसी तरीके से 34 की बात करते हैं, द पर्सन हैविंग ब्लड ग्रुप ए बी आर नोन एज।
ایک ایسا شخص جس کا بلڈ گروپ اے بی ہے اس کو ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ اے میں کہا جا رہا ہے یونیورسل ڈونر، بی میں کہا جا رہا ہے یونیورسل ریسیپینٹ، سی میں کہا جا رہا ہے بوتھ اے اینڈ بی، اور ڈی میں کہا جا رہا ہے نن۔ تو کریکٹ آنسر اس کا ہمارے پاس ہے یونیورسل ریسیپینٹ یا یونیورسل ایکسیپٹر، یعنی اس کو کسی کا بھی بلڈ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ٹرانسفیوز کر سکتے ہیں۔ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے یونیورسل ریسیپینٹ، اور ایگزیکٹ آنسر ہونا چاہیے اے بی پازیٹیو، یہاں او نیگیٹو اور اے بی پازیٹیو جو ہوتا ہے وہ یونیورسل ریسیپینٹ ہوتا ہے۔ نمبر 35 کی اگر ہم بات کرتے ہیں، ہاؤ مینی جینز ان کوڈ آر ایچ بلڈ گروپ سسٹم، آر ایچ بلڈ گروپ سسٹم کے اندر کتنے جینیٹک کوڈ ہوتے ہیں؟ تو جواب ہے 3، کیونکہ پہلی پاسبلٹی ہوتی ہے کہ کیپٹل آر ہوتے ہیں، دوسری پاسبلٹی ہوتی ہے کیپٹل آر اور اسمال آر ہوتے ہیں، لیکچر میں بتایا تھا، اور تیسری پاسبلٹی دونوں اسمال آر ہوتے ہیں۔ تو 3 جینیٹک کوڈ جو ہوتے ہیں وہ انوالو ہوتے ہیں۔ نمبر 36 کی اگر ہم بات کرتے ہیں، دا چلڈرن آف دا ریسس نیگیٹو مدر اینڈ ریسس پازیٹیو فادر، ہمیں کہا جا رہا ہے کہ ماں کا بلڈ ٹائپ جو ہے وہ نیگیٹو ہے اور فادر کا اگر بلڈ ٹائپ جو ہے وہ پازیٹیو ہے، ان کے بچے کیسے ہو سکتے ہیں؟ اب یاد رہے کہ پازیٹیو جو ہے نا، پازیٹیو جو ہوتا ہے وہ ڈومینیٹ کیریکٹر، اور ڈومینیٹ کیریکٹر جو ہے وہ کیا ہو سکتا ہے؟ ہوموزائگس بھی ہو سکتا ہے، اور ڈومینیٹ کیریکٹر جو ہے وہ ہیٹروزائگس بھی ہو سکتا ہے۔ تو اب ہمیں نہیں پتا کہ فادر جو ہے وہ ہوموزائگس ہے یا ہیٹروزائگس، یہ تو مینشن نہیں کیا۔ تو کیونکہ ہم نے کراسنگ جب کروائی تھی اس میں ہم نے بتایا تھا کہ اگر جو ہے فادر اگر پازیٹیو والا اگر ہوموزائگس ہوگا تو تمام کے تمام بچوں کا بلڈ گروپ پازیٹیو ہوگا، لیکن اگر فادر جو ہے وہ ہیٹروزائگس ہوگا تو آدھے بچوں کا بلڈ گروپ جو ہوگا 50% بچوں کا بلڈ گروپ پازیٹیو ہوگا اور 50 کا جو ہے وہ نیگیٹو ہوگا۔ تو یہاں ہمارے پاس جو ہے وہ ہومو اور ہیٹروزائگس مینشن نہیں ہے، تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ کریکٹ آنسر ہمارے پاس جو ہوگا وہ ڈی ہوگا، مے بی کیا ہوگا؟ مے بی پازیٹیو اور نیگیٹو۔ نیا آنے والا جو بچہ ہوگا اس کا بلڈ گروپ جو ہوگا وہ پازیٹیو بھی ہو سکتا ہے اور نیگیٹو بھی ہو سکتا ہے، 50-50% کیا ہے اس میں چانس ہے، کیونکہ فادر پر جو ہے نہ ہوموزائگس لکھا ہوا ہے نہ ہیٹروزائگس۔ اسی طریقے سے اگلا ایم سی کیو ہمارے پاس جو ہے وہ 38 کی اگر ہم بات کرتے ہیں، when a single gene has multiple phenotypic effect the phenomena is called، ہمیں کہا جا رہا ہے ایک جین جو ہے وہ ایک سنگل جین ہو لیکن اس کے فینوٹیپک یعنی فزیکلی اپیئرنس جو اس کے ہو وہ ملٹیپل ہو، تو اس کنڈیشن کو کیا کہتے ہیں؟ اے میں کہا جا رہا ہے کوڈومیننس، بی میں کہا جا رہا ہے ایپسٹیسس، سی میں کہا جا رہا ہے پلیوٹروپی، اور ڈی میں کہا جا رہا ہے سیکس لنکیج۔ تو اس ایم سی کیو کا ہمارے پاس جو کریکٹ آنسر ہے وہ پلیوٹروپی ہے۔ پلیوٹروپی کی ہم نے ڈیفینیشن پڑھی تھی، دا ملٹیپل افیکٹ آف اے سنگل جین، ایک سنگل جین کے جب ملٹیپل افیکٹ ہوتے ہیں اس فینومینا کو ہم نام دیتے ہیں پلیوٹروپی۔ اسی طریقے سے نمبر 39 میں کہا جا رہا ہے a gene with multiple phenotypic effect is called، وہ جین جس کے ملٹیپل فینوٹیپک افیکٹ ہو تو وہی والی بات آ گئی، اس جین کو ہم کہتے ہیں پلیوٹروپک، تو وہی ڈیفینیشن پہ پورا اتر رہی ہے۔ اسی طریقے سے نمبر 40 میں کہا جا رہا ہے when a single gene affect 2 or more traits the phenomena is called، ہمیں کہا جا رہا ہے سنگل جین ایک ہو لیکن ٹریٹ جو ہے یعنی کیریکٹر جو ہے اس کا اثر جو ہو وہ 2 یا 2 سے زیادہ کیریکٹر پر ہو تو اس فینومینا کو ہم کیا کہتے ہیں؟ تو وہی ڈیفینیشن بن رہی ہے پلیوٹروپی، تو سی از دا کریکٹ آنسر۔ اسی طریقے سے نمبر 42 دا انہیریٹنس آف دا کنٹینیوسلی ویرنگ ٹریٹ از کالڈ، وہ انہیریٹنس جو کنٹینیوسلی اس میں کیا آ رہی ہو، تبدیلیاں آ رہی ہو، اسے کیا کہتے ہیں؟ تو اس ٹریٹ کو ہم کہتے ہیں پولیجینک انہیریٹنس، جسے کنٹرول کرنے والے بہت سارے جین ہوتے ہیں، تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ کنٹینیوس ویرنگ ٹریٹ میں ایگزامپل ہمارا یہ ڈیفینیشن جو پوری اتر رہی ہے وہ کس پہ ہے؟ پولیجینک انہیریٹنس پر۔ تو 42 کا کریکٹ آنسر ہمارے پاس ہے بی پولیجینک انہیریٹنس۔ یاد رہیے یہ ساری ٹاپک ہم ڈسکس کر چکے ہیں، صرف بیسک ایم سی کیو میں ریکال کروا رہا ہوں تاکہ آپ کو ٹیسٹ میں آسانی رہے۔ اسی طریقے سے an example of continuously varying trait in human being is the کنٹینیوسلی ویرنگ ٹریٹ یعنی پولیجینک انہیریٹنس کی اس کے اندر کون سی ایگزامپل ہے؟ تو ہمارے پاس کریکٹ آنسر ہے وہ اسکن کلر ہے، جو کہ لیکچر میں ہم نے ڈسکس کیا تھا۔ اسکن کلر، ہیومن ہائٹ اور انٹیلیجنس، یہ تینوں جو ہیں وہ پولیجینک انہیریٹنس کی ایگزامپل ہے۔ تو یہاں جا کر جینیٹکس کے بیسک ایم سی کیو کا لیکچر نمبر 2 جو ہے وہ یہاں مکمل ہوا۔ لیکچر نمبر 3 میں ہم اس کے کچھ مزید ہم بیسک ایم سی کیو کو ڈسکس کریں گے، تو اس لیکچر کو بھی دیکھنا مت بھولیے گا۔ اگر آپ کو ہمارا آج کا یہ لیکچر سمجھ میں آیا ہے، پسند آیا ہے، تو ویڈیو کو لازمی لائک کریں، کمنٹ میں اپنا فیڈ بیک لازمی دیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے اپنا حق ضرور ادا کریں۔ یاد رہے بہت سے ایسے اسٹوڈنٹ ہیں جو گورنمنٹ کالجز کے بعد ایکسپینسو کوچنگ سینٹرز کو افورڈ کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، تو آپ کا ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا، ان تک پہنچا دینا آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہو سکتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔